दोस्तों, यूरोपीय मुल्क में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है जब एक नशे में धुत नींद बरहना लिबास पहने एक खातून मस्जिद में दाखिल होती है और नाजेबा हरकत करती है और फिर सीधा मस्जिद के मिंबर पर बैठ जाती है। वहां मौजूद मुसलमान जो वहां नमाज के लिए आए हुए थे वो उसको रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो औरत नहीं रुकती और कहती है कि मैं कोई गलत काम नहीं कर रही, और मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठी रहती है। जो मुसलमान शख्स ये वीडियो बना रहा होता है वो उसको बार बार यही कह रहा होता है कि ये तुम सही नहीं कर रही, यहाँ बैठना मना है, तुम यहाँ नहीं बैठ सकती, ये जगह इंतहाई पाकीज़ा और मोतबर है, तुम प्रीस्ट नहीं हो, अगर तुमने मस्जिद में बैठना ही है तो तुम औरतों के एक मखसूस सेक्शन में जाकर बैठ सकती हो। लेकिन वो बदबख्त औरत नहीं मानती और इसी दौरान मस्जिद की इंतज़ामिया पुलिस को कॉल कर देती है और कुछ ही टाइम के बाद वहाँ पुलिस आती है और इस औरत को गिरफ्तार करती है, बल्कि सही मुजरिमाना अंदाज में दोनों बाजुओं को पीछे बांधकर उसको अरेस्ट किया जाता है और पुलिस उसको वहाँ से ले जाती है। और बेशक वो एक गैर मुस्लिम मुल्क है, लेकिन वहाँ कानून की इज्जत की जा रही है और कानून की खिलाफ वर्जी करके वहाँ कोई भी शख्स किसी की मजहबी आज़ादी और उसकी मजहबी जगह की बेहुरमती नहीं कर सकता। और यही चीज़ अल्लाह और उसके रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई है, लेकिन हमारे यहाँ उस पर अमल नहीं किया जाता। खुल्लम खुल्ला कानून को हाथ में लिया जाता है और लोगों के घरों को, गिरजाघरों को नजर आतिश किया जाता है, हत्ता के इंसानों को भी जिंदा जला दिया जाता है, जैसा कि कुछ अरसा कबल श्रीलंकन शहरी के साथ किया गया था। जड़ावाला में गिरजाघरों को आग लगाई गई और फिर ना जाने क्या क्या। हमारा दीन इस्लाम हमें ऐसा करने की तरगीब हरगिज नहीं देता। दोस्तों, यूरोपीय मुल्क में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है जब एक नशे में धुत नींद बरहना लिबास पहने एक खातून मस्जिद में दाखिल होती है और नाजेबा हरकत करती है और फिर सीधा मस्जिद के मिंबर पर बैठ जाती है। वहाँ मौजूद मुसलमान जो वहाँ नमाज के लिए आए हुए थे वो उसको रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो औरत नहीं रुकती और कहती है कि मैं कोई गलत काम नहीं कर रही, और मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठी रहती है। जो मुसलमान शख्स ये वीडियो बना रहा होता है वो उसको बार बार यही कह रहा होता है कि ये तुम सही नहीं कर रही, यहाँ बैठना मना है, तुम यहाँ नहीं बैठ सकती, ये जगह इंतहाई पाकीज़ा और मोतबर है, तुम प्रीस्ट नहीं हो, अगर तुमने मस्जिद में बैठना ही है तो तुम औरतों के एक मखसूस सेक्शन में जाकर बैठ सकती हो। लेकिन वो बदबख्त औरत नहीं मानती और इसी दौरान मस्जिद की इंतज़ामिया पुलिस को कॉल कर देती है और कुछ ही टाइम के बाद वहाँ पुलिस आती है और इस औरत को गिरफ्तार करती है, बल्कि सही मुजरिमाना अंदाज में दोनों बाजुओं को पीछे बांधकर उसको अरेस्ट किया जाता है और पुलिस उसको वहाँ से ले जाती है। और बेशक वो एक गैर मुस्लिम मुल्क है, लेकिन वहाँ कानून की इज्जत की जा रही है और कानून की खिलाफ वर्जी करके वहाँ कोई भी शख्स किसी की मजहबी आज़ादी और उसकी मजहबी जगह की बेहुरमती नहीं कर सकता। और यही चीज़ अल्लाह और उसके रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई है, लेकिन हमारे यहाँ उस पर अमल नहीं किया जाता। खुल्लम खुल्ला कानून को हाथ में लिया जाता है और लोगों के घरों को, गिरजाघरों को नजर आतिश किया जाता है, हत्ता के इंसानों को भी जिंदा जला दिया जाता है, जैसा कि कुछ अरसा कबल श्रीलंकन शहरी के साथ किया गया था। जड़ावाला में गिरजाघरों को आग लगाई गई और फिर ना जाने क्या क्या। हमारा दीन इस्लाम हमें ऐसा करने की तरगीब हरगिज नहीं देता। दोस्तों, यूरोपीय मुल्क में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है जब एक नशे में धुत नींद बरहना लिबास पहने एक खातून मस्जिद में दाखिल होती है और नाजेबा हरकत करती है और फिर सीधा मस्जिद के मिंबर पर बैठ जाती है। वहाँ मौजूद मुसलमान जो वहाँ नमाज के लिए आए हुए थे वो उसको रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो औरत नहीं रुकती और कहती है कि मैं कोई गलत काम नहीं कर रही, और मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठी रहती है। जो मुसलमान शख्स ये वीडियो बना रहा होता है वो उसको बार बार यही कह रहा होता है कि ये तुम सही नहीं कर रही, यहाँ बैठना मना है, तुम यहाँ नहीं बैठ सकती, ये जगह इंतहाई पाकीज़ा और मोतबर है, तुम प्रीस्ट नहीं हो, अगर तुमने मस्जिद में बैठना ही है तो तुम औरतों के एक मखसूस सेक्शन में जाकर बैठ सकती हो। लेकिन वो बदबख्त औरत नहीं मानती और इसी दौरान मस्जिद की इंतज़ामिया पुलिस को कॉल कर देती है और कुछ ही टाइम के बाद
وہاں پولیس آتی ہے اور اس عورت کو گرفتار کرتی ہے، بلکہ صحیح مجرمانہ انداز میں دونوں بازوں کو پیچھے باندھ کر اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے اور پولیس اس کو وہاں سے لے جاتی ہے۔ اور بے شک وہ ایک غیر مسلم ملک ہے، لیکن وہاں قانون کی عزت کی جا رہی ہے اور قانون کی خلاف ورزی کر کے وہاں کوئی بھی شخص کسی کی مذہبی آزادی اور اس کی مذہبی جگہ کی بے حرمتی نہیں کر سکتا۔ اور یہی چیز اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے، لیکن ہمارے ہاں اس پر عمل نہیں کیا جاتا۔ کھلم کھلا قانون کو ہاتھ میں لیا جاتا ہے اور لوگوں کے گھروں کو، گرجا گھروں کو نظر آتش کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ انسانوں کو بھی زندہ جلا دیا جاتا ہے، جیسا کہ کچھ عرصہ قبل سری لنکن شہری کے ساتھ کیا گیا تھا۔ جڑاوالا میں گرجا گھروں کو آگ لگائی گئی اور پھر نہ جانے کیا کیا۔ ہمارا دین اسلام ہمیں ایسا کرنے کی ترغیب ہرگز نہیں دیتا۔ دوستو، یورپی ملک میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جب ایک نشے میں دھت نیند برہنہ لباس پہنے ایک خاتون مسجد میں داخل ہوتی ہے اور نازیبا حرکات کرتی ہے اور پھر سیدھا مسجد کے ممبر پر بیٹھ جاتی ہے۔ وہاں موجود مسلمان جو وہاں نماز کے لیے آئے ہوئے تھے وہ اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ عورت نہیں رکتی اور کہتی ہے کہ میں کوئی غلط کام نہیں کر رہی، اور ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بیٹھی رہتی ہے۔ جو مسلمان شخص یہ ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے وہ اس کو بار بار یہی کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ تم صحیح نہیں کر رہی، یہاں بیٹھنا منع ہے، تم یہاں نہیں بیٹھ سکتی، یہ جگہ انتہائی پاکیزہ اور معتبر ہے، تم پریسٹ نہیں ہو، اگر تم نے مسجد میں بیٹھنا ہی ہے تو تم عورتوں کے ایک مخصوص سیکشن میں جا کر بیٹھ سکتی ہو۔ لیکن وہ بدبخت عورت نہیں مانتی اور اسی دوران مسجد کی انتظامیہ پولیس کو کال کر دیتی ہے اور کچھ ہی ٹائم کے بعد وہاں پولیس آتی ہے اور اس عورت کو گرفتار کرتی ہے، بلکہ صحیح مجرمانہ انداز میں دونوں بازوں کو پیچھے باندھ کر اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے اور پولیس اس کو وہاں سے لے جاتی ہے۔ اور بے شک وہ ایک غیر مسلم ملک ہے، لیکن وہاں قانون کی عزت کی جا رہی ہے اور قانون کی خلاف ورزی کر کے وہاں کوئی بھی شخص کسی کی مذہبی آزادی اور اس کی مذہبی جگہ کی بے حرمتی نہیں کر سکتا۔ اور یہی چیز اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے، لیکن ہمارے ہاں اس پر عمل نہیں کیا جاتا۔ کھلم کھلا قانون کو ہاتھ میں لیا جاتا ہے اور لوگوں کے گھروں کو، گرجا گھروں کو نظر آتش کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ انسانوں کو بھی زندہ جلا دیا جاتا ہے، جیسا کہ کچھ عرصہ قبل سری لنکن شہری کے ساتھ کیا گیا تھا۔ جڑاوالا میں گرجا گھروں کو آگ لگائی گئی اور پھر نہ جانے کیا کیا۔ ہمارا دین اسلام ہمیں ایسا کرنے کی ترغیب ہرگز نہیں دیتا۔ دوستو، یورپی ملک میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جب ایک نشے میں دھت نیند برہنہ لباس پہنے ایک خاتون مسجد میں داخل ہوتی ہے اور نازیبا حرکات کرتی ہے اور پھر سیدھا مسجد کے ممبر پر بیٹھ جاتی ہے۔ وہاں موجود مسلمان جو وہاں نماز کے لیے آئے ہوئے تھے وہ اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ عورت نہیں رکتی اور کہتی ہے کہ میں کوئی غلط کام نہیں کر رہی، اور ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بیٹھی رہتی ہے۔ جو مسلمان شخص یہ ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے وہ اس کو بار بار یہی کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ تم صحیح نہیں کر رہی، یہاں بیٹھنا منع ہے، تم یہاں نہیں بیٹھ سکتی، یہ جگہ انتہائی پاکیزہ اور معتبر ہے، تم پریسٹ نہیں ہو، اگر تم نے مسجد میں بیٹھنا ہی ہے تو تم عورتوں کے ایک مخصوص سیکشن میں جا کر بیٹھ سکتی ہو۔ لیکن وہ بدبخت عورت نہیں مانتی اور اسی دوران مسجد کی انتظامیہ پولیس کو کال کر دیتی ہے اور کچھ ہی ٹائم کے بعد وہاں پولیس آتی ہے اور اس عورت کو گرفتار کرتی ہے، بلکہ صحیح مجرمانہ انداز میں دونوں بازوں کو پیچھے باندھ کر اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے اور پولیس اس کو وہاں سے لے جاتی ہے۔ اور بے شک وہ ایک غیر مسلم ملک ہے، لیکن وہاں قانون کی عزت کی جا رہی ہے اور قانون کی خلاف ورزی کر کے وہاں کوئی بھی شخص کسی کی مذہبی آزادی اور اس کی مذہبی جگہ کی بے حرمتی نہیں کر سکتا۔ اور یہی چیز اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے، لیکن ہمارے ہاں اس پر عمل نہیں کیا جاتا۔ کھلم کھلا قانون کو ہاتھ میں لیا جاتا ہے اور لوگوں کے گھروں کو، گرجا گھروں کو نظر آتش کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ انسانوں کو بھی زندہ جلا دیا جاتا ہے، جیسا کہ کچھ عرصہ قبل سری لنکن شہری کے ساتھ کیا گیا تھا۔ جڑاوالا میں گرجا گھروں کو آگ لگائی گئی اور پھر نہ جانے کیا کیا۔ ہمارا دین اسلام ہمیں ایسا کرنے کی ترغیب ہرگز نہیں دیتا۔